सिर्फ 9 लाख रुपए लगाएं और सारी जिंदगी घर बैठ कर खाएं। आज जो इन्वेस्टमेंट आपको बताने जा रहा हूं, ये सोने से भी बेहतर इन्वेस्टमेंट है। अगर आपको इसकी समझ आ जाए तो फिर आपने जिंदगी में किसी और चीज की तरफ नहीं देखना, बल्कि सिर्फ इसी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन को आप ऑप्ट करेंगे। क्या चीजें हैं, तमाम तर मामला डिस्कस करेंगे आज की इसी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सुहेल जाफरी फ्रॉम एजे मार्केटिंग एंड बिल्डर्स। एजे मार्केटिंग एंड बिल्डर्स रावलपिंडी इस्लामाबाद के डिफरेंट सेक्टर्स और खास तौर पर फैसल टाउन ग्रुप के प्रोजेक्ट्स यानी कि फैसल टाउन फेज 1, फैसल मार्गला सिटी इंक्लूडिंग B17 और फैसल हिल्स में प्रीमियम कंस्ट्रक्शन सर्विसेज दे रहे हैं। अगर आप भी अपने लिए ऐसा घर बनवाना चाहें दैट यू वुड एक्चुअली फॉल इन लव विद, तो हमारे दिए गए नंबर्स पर जरूर राब्ता करें। जनाब, जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, इसको अगर आप थोड़ा सा समझें, इस पर थोड़ा सा गौर करें, तो फिर आपको समझ आएगी कि सोना चांदी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनसे बहुत अच्छा और बहुत बेहतर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हमारे पास आपके लिए मौजूद है, जो कि जिंदगी भर के लिए है। ऐसा नहीं है कि आज मार्केट ऊपर जा रही है तो कल मार्केट नीचे जा रही है, आज 10 रुपए बना लिए हैं तो परसों 20 कमा लिए हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि सॉलिड स्टेबल किस्म की इन्वेस्टमेंट। और यकीनन हम आपसे बात कर रहे हैं जनाब इस वक्त फैसल हिल्स के अंदर, हिल वॉक के एरिया में 1 बेड अपार्टमेंट, जो कि इस वक्त पूरे फैसल हिल्स के अंदर सबसे छोटी इन्वेस्टमेंट है। मजे की बात यह है कि ये ऑलरेडी ऑन ग्राउंड है। आपका 1 रुपया इन्वेस्ट करने से पहले ये इन्वेस्टमेंट ऑन ग्राउंड है। और मैं क्यों बात कर रहा हूं जनाब कि ये सोने और चांदी से भी इवन बेहतर है, उसका रीजन ये है कि ये आपका रेंटल अपार्टमेंट है। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपने ले ली और उसके बाद फजूल पड़ी हुई है, यू आर होपिंग फॉर इट कि यार आज नहीं तो कल इसका रेट बढ़ेगा, जब कभी रेट बढ़ेगा तब इसका प्रॉफिट आएगा। देखिए, इन्वेस्टमेंट करनी हो तो जिस एरिया में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप सबसे पहले उस एरिया के डेमोग्राफिक्स को समझें। अगर आप उसके डेमोग्राफिक्स को नहीं समझेंगे और अंधाधुंध आप बस इन्वेस्ट करते जाएंगे, फाइलें इकट्ठी करते जाएंगे या कुछ भी करते जाएंगे, तो उसका आपको फायदा नहीं होगा। इन्वेस्टमेंट एक डेलिबरेट एक्शन होता है। वो डेलिबरेट एक्शन आप तभी ले सकते हैं अगर आप उस एरिया को समझ सकते हो। अक्सर बहुत से ओवरसीज भाई जो हैं, वो जब राब्ता करते हैं तो उनके जहन के अंदर इस्लामाबाद और इसके पेरिफेरीज, रावलपिंडी इसके पेरिफेरीज का जो एक पूरा नक्शा होता है ना, वो सही होता ही नहीं है। दे डोंट इवन अंडरस्टैंड कि ग्राउंड रियलिटीज क्या है, उनको डेमोग्राफिक्स का नहीं पता होता। उनको बस एक स्पेशल टिल्ट होता है उनके जहन के अंदर किसी एक स्पेसिफिक डेवलपर के लिए, या किसी एक स्पेसिफिक लोकेशन के लिए, या किसी एक स्पेसिफिक बज़वर्ड की वजह से वो किसी एक जगह पैसे लगाना चाह रहे होते हैं। और समहाउ हमसे वो सिर्फ वैलिडेशन चाह रहे होते हैं। इन सम केसेस वो कहते हैं बस भाई पैसे पकड़ें, ट्रांजैक्शन करवाएं और बाकी शट द हेल अप। जबकि इन्वेस्टमेंट आपको वो बंदा सही बता सकता है जो मौके के ऊपर बैठा हुआ है, जिसको पूरी मार्केट का अंदाजा है, जिसको डेमोग्राफिक्स का अंदाजा है, जो समझ रखता है कि कहाँ कब कैसे कौन सी स्ट्रिंग्स पुल होंगी तो कौन सी चीजें जो है वो आपको प्रॉफिट देंगी। इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं देता हूँ। मैं आपको बता रहा था कि फैसल हिल्स इंशाल्लाह अगले 6 से 8 महीने के अंदर आपको बहुत प्रॉफिट देगा। जिन लोगों ने जनवरी 2025 में ये बात सुनी, अल्हम्दुलिल्लाह आज वो अपने पैसों पे 80 to 120% भी एप्रिसिएशन लेकर बैठे हुए हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह वी नो कि व्हाट वी आर डूइंग एंड व्हाट इज गुड फॉर आवर इन्वेस्टर्स। जनाब, इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त सीडी सेक्टर्स में प्रॉपर्टीज की जो वैल्यू है वो बहुत ऊपर है। D12 में आपको 5 मरला का सिर्फ प्लॉट जो है वो 4.5 करोड़ रुपए के अंदर मिलता है। घरों की जो कीमतें हैं वो इस वक्त 7 करोड़ के प्लस माइनस के अंदर चल रही होती हैं, जिसकी वजह से रेंट बहुत ज्यादा हो गए हैं। और सीडीएस सेक्टर्स में अब घर लेना तो बहुत दूर की बात है, सीडीएस सेक्टर्स में अब लोगों से रेंट भी अफोर्ड नहीं हो रहे। तो ये वो बेसिक प्रेमिस है जिसकी बेसिस के ऊपर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट की स्ट्रैटेजी डिजाइन करनी चाहिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। इस डेमोग्राफिक्स को अगर आप नहीं समझेंगे तो यकीन करें आप पिंडी इस्लामाबाद में रुपया नहीं कमाएंगे जब तक आपको इस बेसिक अंडरस्टैंडिंग की समझ नहीं आएगी। दूसरी चीज ये है जनाब कि ये जो मार्गला एवेन्यू है, इसने नए एवेन्यूज ओपन किए हैं इन्वेस्टर्स के लिए। जब से ये मार्गला एवेन्यू ओपन हुआ है, आपने देखा है कि उसके बाद से इस
پورے ایریا کے اندر، جس کے اندر آپ کا B17 آتا ہے، فیصل مارگلا سٹی آتا ہے اور آپ کا فیصل ہلز آتا ہے، یہاں پر بڑی زبردست قسم کی اپریسیشن ہوئی ہے. اور انشاءاللہ جیسے ہی مارگلا ایونیو کی نیکسٹ لوپ بھی مکمل ہونے جا رہی ہے، اس کے بعد یہ ایریا انشاءاللہ مزید اوپر جائے گا. تو اس وجہ سے جیسے ہی یہ ایریا بہتر لنک ہوا ود ڈاؤن ٹاؤن اسلام آباد ود سیوی سیکٹرز، تو رینٹلز کی یہاں پر ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ گئی اس پورے ایریا کے اندر. اور رینٹل کی یہ ڈیمانڈ اتنی بڑھ چکی ہے کہ یہ ڈیمانڈ پوری نہیں ہو رہی ماشاءاللہ. اس قدر اس ایریا کے اندر رینٹلز کی ڈیمانڈ ہے. اور اس کے پیچھے سائنس بڑی سمپل ہے. آپ نے اگر بلو کی بھی جاب کرنی ہے، آپ نے اسلام آباد میں F10 کے اندر جاب کرنی ہے، F11 کے اندر جاب کرنی ہے، آپ کا آفس کہیں پر بھی ہے، آپ دن میں وہاں کام کرتے ہیں، شام کو آ کے اس ایریا کے اندر آپ اپنے گھر میں ہوتے ہیں، آپ کو سونے کے لیے، رہنے کے لیے ایک اچھی چھت ملی ہوئی ہے. انوائرمنٹ ماشاءاللہ بہت زبردست ہے. یہاں پر ہر طرح کی امینٹیز موجود ہیں جس کی وجہ سے لوگ یہاں پر رہنا پسند کرتے ہیں. تو اس وجہ سے رینٹل پراپرٹیز کا ایک بہت زبردست ٹرینڈ ہے یہاں پر. اور وہ لوگ جو کہ اس ٹرینڈ کو ارلی سپاٹ کر چکے ہیں، ان لوگوں نے آلریڈی بڑے تگڑے پروفٹ اس ایریا کے اندر بنانے شروع کر دیے ہیں. اور انہوں نے اپنے لیے بڑی شاندار رینٹل پراپرٹیز ایکومولیٹ کرنا شروع کر دی ہیں، بیکاز انہیں پتا ہے کہ بھائی اس ایریا کی ڈیمانڈ ہے. یہ ایریا بڑا ایزیلی ایکسیسیبل ہے، یہاں سے ٹو اینڈ فرو موو کرنا اسلام آباد کے لیے بہت زیادہ آسان ہے. تو یہ بیسک چیز ہے. اب جب آپ رینٹل پراپرٹی کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کے پاس دو آپشنز آتے ہیں. دو آپشنز جو ہیں ان میں پہلا آپشن گھر کا ہے، دوسرا آپشن آپ کے پاس اپارٹمنٹ کا ہوتا ہے. گھر کا آپشن امیر بندوں کے لیے، امیر لوگوں کے لیے. بھائی وہ بندہ جو اس وقت فیصل ہلز میں کم از کم 60 سے 75 لاکھ روپے کا پلاٹ لے سکتا ہے اے بلاک میں، اس کے بعد یہ یک مشت پیمنٹ کرنی ہے پلاٹ کی، پھر اس کے اوپر اس نے گھر بنانا ہے، کچھ 1.25 کروڑ روپے اس نے پھر اس کے اوپر بھی لگانا ہے. تو جو لوگ تو یہ کر سکتے ہیں ان کے لیے گھر بڑا زبردست آپشن ہے. لیکن وہ لوگ جن کے بجٹس اتنے ہیلدی نہیں ہیں، جو اس سے کم بجٹس کے اندر کھیلنا چاہ رہے ہیں، ہمارے پاس سر آپ کے لیے تقریباً 54-55 لاکھ روپے سے لے کر اراؤنڈ کوئی 90 لاکھ روپے تک 1 بیڈ اپارٹمنٹ کے آپشنز موجود ہیں. اور ان اپارٹمنٹس کی سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ ہم آپ سے کوئی 30% پیمنٹس نہیں لے رہے، ہم آپ سے کوئی 25% پیمنٹس نہیں لے رہے. صرف 9 لاکھ روپے اس 1 بیڈ اپارٹمنٹ کی آپ نے دینی ہے ڈاؤن پیمنٹ. بلڈنگ ہم اس کی بات کر رہے ہیں جو کہ فیصل ہلز کے سب سے کریم ایریا کے اندر واقع ہے، یعنی ہل واک کے اندر. ہل واک وہی ایریا ہے جس کے ساتھ یونیورسٹی کا بھی پلاٹ ہے، جس کے ساتھ ٹیچنگ ہاسپٹل کا پلاٹ بھی ہے، ہمارے اسپورٹس کمپلیکس کا پلاٹ بھی ہے. تو یہ پورا ایریا جو ہے یہ بہت زیادہ ویلیو رکھتا ہے. اس وجہ سے جولائی میں انشاءاللہ آپ کو ایک بہت بڑی ہم خوشخبری بھی دینے جا رہے ہیں. اسی ہل واک کے سراؤنڈنگ کے ایریا کے حوالے سے ایک بہت بڑی چیز جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی گراؤنڈ بریکنگ چودھری عبدالمجید صاحب اپنے ہاتھوں سے کرنے جا رہے ہیں ہل واک کے ایریا میں، جس سے یہ جو خاص طور پر ایریا ہے یہ مزید ویلیو کا متحمل ہو جائے گا. اور یہاں پر جن لوگوں کی پراپرٹیز ہوں گی وہ اپریسیشن کے لحاظ سے بھی انشاءاللہ مزید اوپر جائیں گی، اور رینٹل کے پراسپیکٹس بھی انشاءاللہ ان کے بڑے ہی شاندار ہونے جا رہے ہیں. تو جناب 7 سٹوری یہ پلازاز اور 3 سٹوریز کے لنٹلز آلریڈی اگر مکمل ہو چکے ہوں تو اس سے بڑھ کر آپ بتائیں کہ ایسی کون سی انویسٹمنٹ ہے جو سچ ہو، جو حقیقت ہو، جس میں آپ اپنے پیسے لگانا چاہیں. رینٹل کی بات کریں تو اس وقت پورے فیصل ہلز میں کسی کے پاس بھی کوئی ایک بھی اپارٹمنٹ خالی موجود نہیں ہے. آپ مارکیٹ چیک کریں، اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے ہمیں دے دیں، ہمیں ہمارے کلائنٹس کے لیے چاہیے. تو ایریا بہت کریم ہے. بلڈنگز آپ کے سامنے 7 سٹوری ہیں تو اس کے 3 لنٹلز آلریڈی مکمل ہو چکے ہیں. بڑی برق رفتاری سے کنسٹرکشن کا کام بھی جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ صرف 9 لاکھ روپے آپ نے ڈاؤن پیمنٹ دینی ہے. 2.5 سال کا بڑا آسان زبردست منتھلی پیمنٹ پلان ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ایریا میں آپ کو بڑی زبردست اپریسیشن ملنے جا رہی ہے. تو اگر اچھی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تھوڑے بجٹ سے، ہم آپ سے بڑے بجٹس کی بات نہیں کر رہے، تھوڑے بجٹ سے اگر آپ اچھی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس وقت فیصل ہلز کے ہل واک کے اندر انویسٹ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں آپ خود کہیں گے کہ بھائی کسی اچھے بندے کا مشورہ مان لیا تھا اور آج ہم بڑے زبردست نہ صرف پروفٹ میں بیٹھے ہوئے بلکہ بڑا شاندار رینٹ بھی ہمیں مل رہا ہے. اگر بات کی سمجھ آئے، نمبر آپ کے اسکرینز پہ ہوتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو ملیں گے. اگلی ویڈیو پہ اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.